एसेट्स हम ट्रेस कर पाए हैं, उसका कुल हुजम इस वक्त 5.3 अरब डॉलर है। पाकिस्तानी रुपयों में 700 अरब रुपए बनते हैं। ये सिर्फ 60-70 दिनों की कार्रवाई है जिसके तहत 10 ममालिक पे हमारा फोकस रहा है। ये जो बाहर लूटी हुई ले जाने वाली रकम है जो पड़ी हुई है, उसका एक बहुत छोटा हिस्सा है। हमने इसमें सिर्फ $1 मिलियन से ऊपर वाले का काउंट किया है। पहले हम बड़े मगरमच्छों के पीछे जा रहे हैं। वेलकम टू द शो। मैं हूं आरिफा नूर और मेरे साथ हैं स्टूडियो में जाहिद हुसैन। आज सबसे पहले हम बात करेंगे हुकूमत के दावे की कि उन्होंने 700 अरब रुपए की मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग का पता लगा लिया है। कल वज़ीर आज़म के स्पेशल एडवाइज़र ऑन अकाउंटेबिलिटी शहजाद अकबर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने दावा किया कि पाकिस्तान से मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए ले जाए जाने वाली $5 अरब से ज़ायद रकम और उससे रिलेटेड बैंक अकाउंट्स का पता लगा लिया गया है और इस हवाले से वो अब 10 के करीब ममालिक से बात कर रहे हैं ताकि ये पैसा वापस लाया जा सके। सवाल इस पे ये पैदा होता है कि हुकूमत ने ये पैसा ट्रेस तो कर लिया बकौल उनके, मगर वो ये साबित कैसे करेंगे कि ये मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा है, और फिर वो जो बाहर के ममालिक हैं उनको ये कैसे कन्विंस करेंगे कि वो ये पैसा पाकिस्तान के हवाले कर दें। इन इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज साथ टूनीज़िया से स्काइप पे मौजूद हैं बैरिस्टर जाहिद जमील, जो एक इंटरनेशनल लॉ एक्सपर्ट हैं और बुडापेस्ट कन्वेंशन और साइबर क्राइम के से भी वाबस्ता है। वेलकम टू द शो जाहिद जमील साहब। इट्स अ प्लेजर टू बी विद यू जी, शुक्रिया आपका। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। जाहिद साहब, सो ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी इसके हवाले से अब हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि ये जो बार बार हुकूमत दावा कर रही है कि उन्होंने ये पैसा ट्रेस कर लिया है, तो ये जो ट्रेस उन्होंने कर लिया है, मगर इसको वो साबित किस तरह करेंगे कि वो मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा है और ये उनको साबित क्या पाकिस्तानी कोर्ट्स में करना पड़ेगा या उनको ये जो जिन ममालिक में ये बैंक अकाउंट्स हैं वहाँ ये कोर्ट्स में साबित करना पड़ेगा, और उसके बाद वो उन हुकूमतों को कैसे कन्विंस करेंगे कि ये वो पैसा पाकिस्तान को वापस दे दें? थैंक यू जी। अव्वल तो बेसिकली आपका जो पहला सवाल था कि क्या ये बाहर के कोर्ट्स को कन्विंस करना पड़ता है, बिल्कुल। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको कन्विंस उनको करना पड़ेगा जो गवर्नमेंट से बाहर। तो जब आप एक म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस रिक्वेस्ट भेजते हैं तो उस रिक्वेस्ट की जो है काफ़ी जांच पड़ताल होती है, उसको बहुत केयरफुली देखा जाता है, एंड उसके बाद अगर उसको पाया जाता है कि इसमें जान है तो फिर जो लोकल कोर्ट्स की प्रोसेसेस ऑफ इन्वेस्टिगेटिव पावर्स इस्तेमाल करते हुए उन एविडेंसेस वगैरह को जो है हासिल किया जाता है। तो बेसिकली दिस विल रिक्वायर, इसमें जो सबसे पहली जो कदम लेनी पड़ेगी वो देखनी पड़ेगी कि क्या वो कंट्रीज़ आपसे कोऑपरेट करने के लिए तैयार हैं उन पर्टिकुलर इंडिविजुअल केसेस पे। आप उनके पास साबित कर सकते हैं और फिर वो अगर कोर्ट में जाके उनके लिए जो डेटा और एविडेंस निकालेंगी तो वो एक और अलहदा प्रोसेस है। ऐसा नहीं कि नहीं होता, ये होता है। उसके लिए आपको किसी म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस ट्रीटी का पार्टी होना ज़रूरी होता है, और इनकी जो एक्शंस हैं नैब ने पहले ली हुई हैं पाकिस्तान के बाहर, यूके में भी ली हुई, दूसरी जगह भी ली हुई हैं। आजकल बात की जा रही है कि यूके के साथ कोई एक एमलैट जो है वो तय हो। जो चीज़ मुझे थोड़ी सी समझ नहीं इस वक्त आ रही है कि पाकिस्तान 2007 से जो है यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन ऑन एंटी करप्शन का मेंबर भी है, रेटिफाई किया था उसने 2007 में। यूके भी मेंबर है, यूके उसको इम्प्लीमेंट भी कर रहा है, हमारी भी उसकी लेजिस्लेशन इम्प्लीमेंटेड है। तो हम एक नई एमलैट क्यों कर रहे हैं नेगोशिएट, ये मुझे अभी तक इसका जवाब नहीं मिल सका, बिकॉज देयर वुड बी नो नीड टू एक और नेगोशिएट करने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। तो जाहिद साहब, आप बेसिकली ये कह रहे हैं कि अगर एक मल्टीलैटरल ट्रीटी मौजूद है जिसके नीचे वो यूके से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, तो वो क्यों बार बार बायलैटरल रिलेशनशिप को इस्तेमाल कर रहे हैं वो इंफॉर्मेशन लेने के लिए? बिल्कुल, देखें हमारी जो लेजिस्लेशन है और उनकी भी जो लेजिस्लेशन है इसी ट्रीटी पे मबनी है कि बेसिकली 2007 में जिसको हमने रेटिफाई किया, UNCAC नाम है, UNODC, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइज ऑफिस ऑफ ड्रग एंड क्राइम जो है उसको मॉनिटर करती है, उसको मैनेज करती है। उसके थ्रू जो है बेसिकली आप इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं, आप इंटरपोल के थ्रू ले सकते हैं, बट इट्स नॉट एमलैट। बट ये जो ट्रीटी है वो एमलैट ज़रूर है, नंबर 1। और दूसरे उसके अलावा अगर आप समझते हैं कि ये ट्रीटी जो है इसमें से कुछ आपको नहीं मिल रहा क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक डेटा है या मॉडर्न टेक्निक्स आ गई हैं, तो उसके लिए फिर आप बुडापेस्ट कन्वेंशन ऑन साइबर क्राइम जो है साइन कर लें। उसमें कोई इन दोनों में निगोशिएट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती आपको किसी कंट्री के साथ। ओपन सिग्नेटरीज होते हैं, आप जाते हैं, आप अपनी एक्सेशन डॉक्यूमेंट डिपॉजिट करते हैं,
اس پروسیس کے تھرو جاتے ہیں. آپ کو انڈیویجول کنٹریز کے ساتھ نیگوشیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ایک اور جو معاملہ آتا ہے تو پہلے تو یہ ہے کہ آپ جیسے گورنمنٹ نے کہا ہے کہ $700 بلین کی منی لانڈرنگ ہوئی ہے, بہت بڑی اماؤنٹ ہے. پہلے تو یہ کس طرح سے معلوم یہ گورنمنٹ اس نتیجے پہ کس طرح سے پہنچی ہے؟ کیونکہ آپ ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ کس طریقے سے کیا انکوائری کیا انویسٹیگیشن ہوئی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کس طرح سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ساری انلیگل ویلتھ ہے جو کہ یہاں سے باہر لے جائی گئی ہے. تو یہ خود پہلا تو مسئلہ آتا ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ باہر جو ہمارے کتنی کوآپریشن ہوتی ہے, سب سے بنیادی مسئلہ تو وہیں پہ آئے گا کہ آپ کس طرح سے اس ملک کے اندر بھی ثابت کریں گے اس کو کہ یہ منی لانڈرنگ ہوئی ہے اور غیر قانونی طور پہ ہوئی ہے. یہ اچھا سوال ہے آپ کا, بیکاز پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ یو آر ایبسلیٹلی رائٹ کہ اگر الیج کیا جا رہا ہے کہ یہ جو اکاؤنٹس ہیں لیگل ہیں, اکاؤنٹس جو ہیں آئیڈینٹیفائی ہو گئے, اس میں یہ کہہ دینا کہ منی لانڈرنگ سے ہوئے تو اس کا مطلب ہے ججمنٹ پاس کر دی گئی ہے. اگر آپ ججمنٹ پاس کی گئی تو پہلے پاکستان کے خلاف ججمنٹ آئے کہ جی یہ منی لانڈرڈ اماؤنٹس ہیں, ان میں کوئی دھاندلی وغیرہ تھی. تو اگر آپ کے پاس وہ ججمنٹ نہیں ہے, آپ یہ الیج کر رہے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے کہ منی لانڈرنگ کی مطلب یہ پارٹ کا کوئی کیس ہو, تو پہلے آپ نے کیا لوکل ایکشن ان کے خلاف لی ہے, کیا آپ نے ججمنٹ لے لی, کیا آپ نے کوئی لوکل فریزنگ کر لی, کیا ان کو آپ نے ایبسکونڈر ڈکلیئر کر دیا, کیا ان کو آپ نے اریسٹ کیا نہیں کیا. اور اس کے علاوہ پھر جب یہ جو جائے گی انفارمیشن باہر ملک اور وہاں آپ ایملیٹ کے تھرو اس کو obtain کریں گے, یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہو چکا. نیب نے پہلے جو ہے آلریڈی امپلیمنٹیشن کرنے کی باہر کوشش کی, اور ہمارا سب سے بڑا پرابلم نہیں تھا کہ باہر والے ہماری مدد نہیں کر رہے تھے, ہمارا سب سے بڑا پرابلم یہ تھا کہ پاکستان میں ان کیسز کی کوئی جو تھی پروگریس نہیں تھی اور کنوکشنز نہیں آئی. جی زاہد صاحب, تو یہ اگر ہم ایک اسپیسیفک ایگزامپل لیں جیسے یہ ایون فیلڈ ریفرنس کیس ہے, اس کے اندر تو اکاؤنٹیبلٹی کورٹ سے ریفرنس آ بھی گیا ہے. سو ڈو یو تھنک دیٹ از انف ان دیٹ پرٹیکولر کیس کہ پاکستانی حکومت اس وقت یو کے اتھارٹی سے بات کر سکتی ہے اباؤٹ دوز فلیٹس اینڈ سے کہ یہ ججمنٹ آ گیا ہے, اب آپ وہاں پروسیس شروع کریں ٹو سے کہ یہ انلیگل ویلتھ ہے یا ہمیں واپس کرنا چاہیے. یہ جو ایک کیس ہے, ڈو یو تھنک اٹس اے گڈ ایگزامپل آف اے کیس جہاں پاکستان اپروچ کر سکتا ہے یو کے کو؟ میں پہلے تھوڑے میرٹس پہ بات کر لوں کہ ایز اے کیس جس کے اندر آلریڈی آن گوئنگ ہے, اس کے اندر فریزنگ آرڈرز obtain کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے, بالکل کی جا سکتی ہے. صرف مسئلہ یہ ہوگا کہ جو ایکچوئل اوفینس ہے اور جو ٹریسنگ کی گئی ہے اس میں آئی تھنک تھوڑی ڈفیکلٹیز آئیں گی کہ ایکچولی ہم بھی یہاں کہہ رہے ہیں نا, یہ ایک ایشو ہے کہ یہ جو پیسے جو تھے یہ باہر گئے, ان کی ٹریسنگ دکھانا, صرف یہ کہہ دینا کہ اٹ از ویلتھ بیونڈ مینس, یہ تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. بٹ یس, اس کی جو ہے پروسیس باہر یو کے میں کی جا سکتی ہے. نتھنگ انڈر دی انکیک اور ادر کنونشن اسٹاپس اس, یا ہمیں روک سکتی ہے کہ ان چیزوں کو باہر جا کے فریز کرانے کی کوشش کریں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نمبر 1, کیا یہ فریزنگ آرڈرز باہر امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے یا نہیں, اور اگر کی گئی ہے تو انکیک کے تھرو کیوں نہیں کی گئی. لیکن ایک اور بات بھی ظاہر کہ پاکستان از آلریڈی انڈر انٹینس اسکروٹنی بائی انٹرنیشنل آرگنائزیشن. جیسے FATF میں یہ بات آئی ہے کہ جو ہے منی لانڈرنگ ایک بہت بڑا مسئلہ پاکستان میں ہے. تو جب ہم حکومت کی طرف سے یہ بات کرتے ہیں کہ اتنی بڑی رقم جو ہے یہاں سے منی لانڈر ہو کے چلی جاتی ہے باہر, تو اس کے اثرات کیا پڑیں گے؟ مطلب ابھی تو ہم یہ اس پہ ہیں کہ ابھی جو گرے لسٹ میں ہیں, اور یہ ہم پہ ایک تلوار بھی لٹک رہی ہے کہ جو ہے بلیک لسٹ میں بھی آ سکتے ہیں. تو جب یہ خود اتنی بڑی تعداد میں ہم بات کرتے ہیں تو اس کا اثرات کیا پڑیں گے اس پہ؟ آئی تھنک اس کے اثرات کافی سیریس ہیں, ہمیں اس کو سیریسلی لینا چاہیے, ان پہ ایکشن ہمیں لینا پڑے گی. اور یہ صرف کرپشن ریلیٹڈ منی لانڈرنگ نہیں ہوتی, منی لانڈرنگ تو ٹیررزم اور ادر آفینسز سے ریلیٹڈ بھی ہوتی ہے اور بہت ساری ایشوز سے ریلیٹڈ بھی ہوتی ہے. ہمیں اس میں بھی ایکشن لینی پڑے گی, دکھانا پڑے گا کہ وہ ہم امپلیمنٹ کریں, کیونکہ فیٹف کا سب سے بڑا ایشو تو یہی ہے کہ آپ کیا اکراس دا بورڈ امپلیمنٹیشن اس چیز کی کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, نمبر 1. نمبر 2, ایک اور بیان کر لوں, اگر ہمیں فیٹف کی جو گرے لسٹنگ سے اپنے آپ کو بچانا ہے اور دکھانا ہے کہ ہم وہ ایکشنز لے رہے ہیں جو نیسیسری ہیں, تو ایک سوال بڑا سمپل سا رائز ہوتا ہے کہ ایک رادر دین اب جا کے ہر انڈیویجول کنٹری کے ساتھ بائی لیٹرل ایملیٹ سائن کرنے کی کوشش کریں, تو آپ ایک بوڈاپیسٹ کنونشن آن سائبر کرائم ہے, جس بائی دا وے صرف سائبر کرائم پہ نہیں ہے, وہ الیکٹرانک ایویڈنس ایکسچینج پہ ہے. آپ سمپلی جا کے ڈپازٹ کریں اپنا ڈاکیومنٹ آف ایکسیشن, آپ کے پاس 62-63 کنٹریز آٹومیٹکلی جو ہیں وہ تابع ہو جائیں گے کہ آپ ان کو ریکویسٹ بھیجیں گے, وہ آپ کو جواب دیں گے. تو یہ جو چیزیں, وہی میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر ملٹی لیٹرل ٹریٹیز ان ایشوز پہ ایگزسٹ کر رہی ہیں تو ان کو استعمال کیوں نہیں کیا جا رہا. چلیں, اور اگر کیا بھی جا رہا ہے تو کیا ان کی ریکویسٹ ایک طریقے سے بھیجی جا رہی ہیں؟ نہیں.
जाहिद साहब, सो बेसिकली आप ये जो मल्टीलैटरल ट्रीटीज की बात करें, इससे ये लगता है कि जैसे आप ये सजेस्ट करें कि शायद हुकूमत इतनी सीरियस नहीं है इस इशू पे, कि अगर वो संजीदा होती तो वो इन मल्टीलैटरल ट्रीटीज़ को ना सिर्फ साइन करती पर जो साइन हो चुकी हैं उनको इस्तेमाल भी करती, मगर वो ये नहीं कर रहे. एम आई राइट इन sort of this assessment? देखिए, द गवर्नमेंट इज न्यू, इट इज जस्ट कम इनटू पावर. अभी उनको तकरीबन कितने महीने हुए हैं, वो कोई टाइम ही नहीं हुआ है. तो इस तरह की चीज़ें जो होती हैं आहिस्ता आहिस्ता शायद उनको इनके बारे में समझ आई और इसको डिस्कस करेंगे और इस इशू को रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे कि अनकैग के थ्रू यूके क्यों नहीं कोऑपरेट कर रहा, बुडापेस्ट कन्वेंशन अगर राटिफाई करनी चाहिए क्यों नहीं करनी चाहिए. तो अभी उनको थोड़ा मेरे ख्याल में टाइम देना चाहिए. बट हाँ, ये बात ज़रूर है कि रादर देन कि हम जाके जो है इन चीज़ों पे टाइम जो है लगाएं कि जी एक कंट्री के साथ नेगोशिएट करना है, तो जब मल्टीलैटरल्स हैं उनको मेरे ख्याल में हमें यूटिलाइज करना चाहिए. जिनके पार्टी हम ऑलरेडी हैं और जिनमें नहीं है उनको साइन करें जल्द. Thank you so much, Zahid Saab. That's about all the time I have for today. Thank you for joining us on the show. So basically यही वो एडवाइस दे रहे हैं हुकूमत को कि अगर वो सीरियस है, संजीदा है इस इशू के ऊपर, तो उनको मल्टीलैटरल ट्रीटीज़ को भी इस्तेमाल करना चाहिए, रादर देन कि वो सिर्फ बायलैटरल ट्रीटीज़ के थ्रू ही ममालिक से डायरेक्टली गुफ्तगू करें और उनसे ये इन्फॉर्मेशन लेने की कोशिश करें. अब लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद हम अपने अगले इशू की तरफ चलेंगे. मैं सख्त मुखालिफ. अच्छा, आप मुखालिफ? मैं सख्त मुखालिफ हूँ और मैं वज़ीर आज़म साहब को मिल रहा हूँ इन दिनों में. मैं उनकी पुरानी स्पीचेस साथ लेकर जाऊँगा जो उन्होंने भावलपुर सूबे के हक़ में की हुई हैं. पिछली असम्बली में करारदादे मुत्तफ़िका तौर पर पास की कि भावलपुर सूबा भी बनाया जाए और जनूबी पंजाब का सूबा. आप जनूबी पंजाब सूबे के मुखालिफ नहीं, आप कह रहे हैं कि जनूबी पंजाब सूबे में भावलपुर शामिल ना हो. भावलपुर शामिल ना हो. भले जनूबी पंजाब सूबा कल बन जाए, हम उसके हक़ में. वेलकम बैक टू द शो. अब हम बात करेंगे साउथ पंजाब के सूबे की. वज़ीर आज़म इमरान खान ने कमेटी बना दी है साउथ पंजाब का सूबा बनाने की इनिशियल प्रोसेस के लिए, मगर कल ही इसके ऊपर हुकूमत के अंदर से आवाज़ें इसके ख़िलाफ़ उठ पड़ी हैं. तारिक बशीर चीमा जो एक मिनिस्टर हैं, उन्होंने कल एक टॉक शो के अंदर कहा कि वो इसकी मुखालफत करेंगे और इस हवाले से वो वज़ीर आज़म से मुलाकात भी करेंगे. जी जाहिद साहब, क्या आपका ख़्याल है कि ये जो कल तारिक बशीर चीमा साहब की स्टेटमेंट आई है, इसके बाद जो प्लान्स हैं पीटीआई हुकूमत के साउथ पंजाब का सूबा बनाने में, उसमें कोई प्रॉब्लम्स होंगे? देखिए, पहले से भी जब ये वादा तो कर लिया था, पीपल्स पार्टी ने भी कहा था, लेकिन ये इतना आसान नहीं होगा. दो चीज़ें हैं. एक तो ये था कि किस तरह से कौन सी लाइन डिमार्केशन किस तरह से होगी, या एडमिनिस्ट्रेटिव बुनियाद पे होगी या लिंग्विस्टिक बुनियाद पे होगी. ये भी बहुत मसला था. पीपल्स पार्टी, आपको याद होगा, पीपल्स पार्टी ने जब रेजोल्यूशन पास किया था तो उसमें तो उन्होंने एक लिहाज से लिंग्विस्टिक बुनियाद पे शुरू किया था, वो म्यावाली तक चला गया था. उसके फ़ौरन बाद जो है उसके जवाब में जो है PMLN ने भी अपनी तजावीज़ दी थी, जिसमें उन्होंने दो सूबों की बात की थी. एक तो जनूबी पंजाब के सूबे की, एक भावलपुर की. भावलपुर का मसला बहुत पुराना है. भावलपुर एक पहले रियासत हुआ करती थी, जब 1 यूनिट बना था तो उसमें जो है वो जम हो गए थे सारे. लेकिन जब 1 यूनिट ख़त्म हुआ तो सबको उम्मीद थी कि भावलपुर को जो है उसकी पुरानी हैसियत में बहाल किया जाएगा. रियासत तो नहीं हो सकती थी, लेकिन एक सूबे की हैसियत से बहाल किया जाएगा. और ये एक बहुत बड़ा मसला और हर इलेक्शन में आता रहा. 1970 के इलेक्शन में भी जो है जिस भावलपुर सूबे वालों ने पूरी जो है सीटें उस इलाके से ली थी अपने, लेकिन वो कभी भी तय पाए तकमील तक नहीं पहुंच सका. वायदे बहुत होते थे इलेक्शन के दौरान में. अब ये मसला दोबारा खड़ा होगा, जिसमें फिर ये होगा कि फिर ये सवाल पैदा होगा कि जनूबी पंजाब का सूबा जो है क्या भावलपुर से अलहदा होगा, और ये अगर होगा अलहदा तो उसकी फिर जनूबी पंजाब की क्या हैयत क्या होगी, क्या उसकी किस तरह से बनेगा.
تو یہ مسئلہ اتنا آسان کبھی بھی نہیں تھا. لیکن اس میں یہ بات ضرور ہے کہ ایک براڈ جو ہے ایک کنسنسس تمام پولیٹیکل پارٹی میں موجود ہے کہ صوبے ہونا چاہیے ایک جنوبی. بٹ یہ جو جس کو آپ کنسنسس کہتے ہیں، یہ کنسنسس مجھے لگتا ہے کہ کم ہے اور الیکشن سلوگن زیادہ ہے. کیونکہ دیکھیں پی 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 نے بھی یہ 2013 کے الیکشن سے پہلے 5 سال انہوں نے اس پہ کچھ نہیں کیا. الیکشن آنے لگا 2013 کا تو انہوں نے ایک دم صوبے کی بات کی، جس کی وجہ سے جو آپ نے جیسے ایکسپلین کیا کہ پی ایم ایل این سے فوراً کاؤنٹر پروپوزل آ گیا. پی ٹی آئی نے بھی بالکل اینڈ پہ جا کے وہ جو ساؤتھ پنجاب کا ایک پارلیمنٹیرینز کا جو بلاک تھا جو پی ایم ایل این سے ٹوٹا مور اور لیس، اور انہوں نے آخری دنوں میں کہا کہ جی ہم اب سوئچ اوور کریں فار واٹ ایور ریزن، اور انہوں نے وجہ جو آفیشلی بتائی وہ یہ تھی کہ جی پی ایم ایل این نے کچھ نہیں کیا اور اب ہمیں اپنے صوبے کی ضرورت ہے اور ہم پی ٹی آئی کے ساتھ جا رہے ہیں. اس وقت ان پارلیمنٹیرینز پہ بھی تنقید ہوئی کہ انہوں نے 5 سال کچھ نہیں کیا، حکومت میں بیٹھے رہے، پریولیجز انجوائے کیے، اور اب جب حکومت ختم ہونے والی تھی تو ان کو ساؤتھ پنجاب کا صوبہ یاد آ گیا. آپ کی بات صحیح ہے. دیکھ کنسنسس سے میں مطلب یہ ہے کہ جب آپ یہ بھی کہہ لیں کہ جو ہے انتخابات میں یا پبلک جو رائے موجود ہے اس کی بنیاد پہ اس پہ کم از کم ان کو وعدے کرنے پڑتے تھے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس پہ اتفاق ہے کہ بننا چاہیے. وہ الگ بات ہے کہ کیا عملی طور پہ کیا گیا یا نہیں کیا گیا وہ الگ مسئلہ آتا ہے. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب ایک چیز موجود ہے تو عمران خان صاحب کو کوشش یہ کرنی چاہیے واقعی اگر سنجیدہ ہے اس مسئلے پہ تو ان تمام پارٹیوں سے صلاح مشورہ کرنا پڑے گا، اس کے بعد ہی کوئی چیز یہ بن سکتی ہے. دیکھیں اتنا یہ پروسیس کوئی آسان نہیں ہے پاکستان میں. ہاؤ ہیز انڈیا بین ایبل ٹو ڈو اٹ؟ وہ تو اس پہ آسان ہے. دیکھیں انہوں نے ایڈمنسٹریٹو بیسس کے اوپر بہت زیادہ مطلب کہ نئے اسٹیٹس بنائے ہیں، اور جو ہر 2-4 سال میں ایک نیا صوبہ بن جاتا ہے. اور جو ان کا ایسٹ پنجاب تھا اس کی تو اب بہت سارے اسٹیٹس بن چکے ہیں. بٹ دے ڈنٹ فیس دس اپوزیشن، یا یہ تھا کہ شروع میں ان کے ہاں بھی اپوزیشن ہوئی جب نہرو کے نیچے یہ پروسیس شروع ہوا نئے اسٹیٹس بنانے کا، اور یہ ہے کہ اب تک وہ اٹس بیکم سچ اے روٹین کہ وہاں زیادہ پروٹیسٹ نہیں ہوتا. یہی ہے کہ ہمارے یہاں تو ہر چیز ایک وہ بن کے آ جاتی ہے نا مشکلات، اور پھر لوگ شور مچانا کرتے ہیں کہ ملک ٹوٹ جائے گا فلانا ہو جائے گا. صوبے کے نام پہ بھی یہ ہوتا ہے. لیکن یہی بات صحیح ہے کہ ہندوستان میں ایک روٹین افیئر ہے. ابھی 2 سال پہلے 3 سال پہلے جو 3-4 پروونس تلنگانہ بن گیا، یہ جو ہے وہ جھارکھنڈ بن گیا بہار میں. مسئلہ یہ آتا ہے کہ ہمارے لیکن میں وہی بات کر رہا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ کم از کم اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے. اتنا آسان نہیں ہوگا کیونکہ یہ اس کا اگر فرض کیجئے یہ جو ہے تمام اپنا ہوم ورک کر بھی لیتی ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ، ان کو جو ہے پہلے پروونشل اسمبلی سے پاس کرانا پڑے گا. پروونشل اسمبلی سے انہوں نے مسلم لیگ نواز نے پاس کروا لیا تھا پنجاب اسمبلی میں، یہ دونوں صوبوں کی بات. لیکن پھر اس کے بعد 2/3 میجورٹی سے آپ کو نیشنل اسمبلی میں پارلیمنٹ میں پاس آئی تھنک انہوں نے بھی وہ ریزولوشن پاس کیا تھا نا، کیونکہ 2/3 میجورٹی تو اس وقت پی ٹی آئی کے پاس بھی نہیں ہے وہاں بالکل پنجاب اسمبلی کے اندر. تو وہ نہیں کریں گے. یہ تو ایک ایفرٹ ہے. ابھی صرف کمیٹی بنا دی ہے. کل فواد چودھری صاحب سے بھی ہم یہ بات جب کر رہے تھے تو انہوں نے اس کا کوئی ہمیں بہت کلیئر کٹ جواب نہیں دیا تھا. انہوں نے اس طرح کی باتیں کی کہ پہلے ہم ایڈمنسٹریٹو طور پہ دیکھیں گے کہ ہم کیا میجرز لے سکتے ہیں. دیکھیں اسی قسم کی ایک بننی پڑے گی جیسے 18ویں ترمیم کے دوران تمام سیاسی پارٹیوں نے اتفاق کیا تھا. اس کے ذریعے آپ نے ایک آئینی ترمیم کرائی تھی. یہ صوبے کی جو بات ہے اسی وقت ممکن ہو سکتی ہے جبکہ اسی قسم کے جو ہے سیاسی پارٹیاں کو ایک بحث مباحثے کے بعد اس پہ اتفاق کیا جائے. اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے. آپ صرف جو ہے جو ابھی عمران خان صاحب نے جو ایک کمیٹی بنا دی، کمیٹی اپنی تجاویز دے دے گی، اس کے بعد کیا ہے آپ جو لیجسلیشن کیسے کریں گے. آپ جو ہے پھر یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو ابھی بھی سامنے رکھنی چاہیے، اور اگر ان پہ سنجیدہ ہیں تو سب سے پہلے تو آپ کو ڈائلاگ شروع کرنا چاہیے پی ایم ایل این کے ساتھ. سب سے بنیادی پی ایم ایل این کے ساتھ کرنا پڑے گا پنجاب میں. اس کے علاوہ آپ نہیں کر سکتے ہیں. اور یہی طریقہ ہے اگر نیا صوبہ کریٹ کرنا ہے کہ نا اتفاقی کے ذریعے نہیں ہو سکتا ہے. اس کے لیے ایک آپ کو آئینی راستہ اختیار کرنا پڑے گا، اور یہی طریقہ ہے جہاں پہ آپ آئینی طور پہ اس کو صوبہ کریٹ کر سکتے ہیں. اور وہ اس لیے مشکل ہوگا کیونکہ اس وقت تو پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این کے میرے خیال میں تعلقات اتنے خراب ہیں کہ اینی چانسز آف اینی کائنڈ آف اے ڈائلاگ ایٹ دا مومنٹ لکس اے لٹل ڈیفیکلٹ. پھر تو مشکل ہے کہ پھر آپ کر سکیں. لیکن میرے خیال یہ کہ جو زیادہ سنجیدہ معاملہ آ رہا ہے اور جو بات ابھرے گی آگے چل کے وہ ہے کہ بھاولپور کا صوبہ کا ہے.
میرے خیال میں اگر دونوں صوبے بن جائیں اس میں کوئی مذاکرہ نہیں ہے. وہ پھر پوٹوہار کا صوبہ بھی بننا چاہیے. وہی بات ہے کہ ایشو یہ ہے کہ پنجاب کی جو ڈویژن ہے وہ اسینشلی ایک پولیٹیکل ایشو ہے, اور اس کو عمران خان صاحب اگر سنجیدہ ہیں اس کے بارے میں تو ان کو اسے پولیٹیکلی ہینڈل کرنا پڑے گا. یہ ایک ایڈمنسٹریٹو پرابلم نہیں ہے کہ جس پہ وہ صرف کمیٹی بنا دیں گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. ڈائیلاگ کر کے پولیٹیکل کنسنسس بلڈ کر کے ہی وہ اس پہ کچھ پروگرس کر سکتے ہیں. اب ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. ہم ختم کر رہے ہیں جو اشتہارات کے اوپر ایک کنٹرول تھا حکومت کا, اور ہم ایک پروسیس بنا رہے ہیں جس کے ذریعے جو سرکاری اشتہارات ہیں وہ صرف حکومت کے کنٹرول میں نہیں ہوں گے بلکہ وہ ایک میرٹ بیس سسٹم کے ذریعے تقسیم کیے جائیں گے. ویلکم بیک ٹو دا شو. اب ہم بات کریں گے جو کل فواد چودھری صاحب انفارمیشن منسٹر نے اناؤنس کیا کہ نہ صرف وہ میڈیا انڈسٹری کے ڈیوز کلیئر کر رہے ہیں بلکہ انہوں نے ایک نیا میکنزم بھی بنا لیا ہے حکومت نے, جس کے نیچے جو ایڈز ہوں گے وہ ٹرانسپیرنٹلی ڈسٹریبیوٹ کیے جائیں گے میڈیا انڈسٹری کو, اور اس پہ گورنمنٹ کا کنٹرول بھی نہیں ہوگا. اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں افتخار درانی صاحب. ہی از دا اسپیشل اسسٹنٹ ٹو دا پرائم منسٹر آن میڈیا. ویلکم ٹو دا شو درانی صاحب. سو جی بتائیں, آپ نے اتنا جو ایک کرائسس کریٹ کیا ہوا تھا ہماری انڈسٹری کے اندر اور شور مچا ہوا تھا, یو فائنلی ناٹ اونلی ریلیز دا ڈیوز بٹ آپ کو اب ایک ٹرانسپیرنٹ اور میرٹ بیس سسٹم بھی بنا رہے ہیں ایڈز ڈسٹریبیوٹ کرنے کا. کچھ اس پہ روشنی ڈالیں گے کہ وہ سسٹم کیسے کام کرے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی دیکھیں, ایک تو یہ ہے کہ ہماری حکومت 18 جولائی کو آئی ہے, 18 اگست کو آئی ہے, 25 جولائی کو الیکشن ہوئے. ہمارے کوئی ڈیوز آؤٹ اسٹینڈنگ ہماری گورنمنٹ کے کوئی نہیں تھے. یہ پچھلی گورنمنٹ جو گئی ہے مسلم لیگ نواز کی, انہوں نے جب یہ ایڈز رن کی ہیں وہ آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیوز چھوڑ کے گئے ہوئے تھے. وہ ڈیوز کیئر ٹیکٹ گورنمنٹ نے کلیئر نہیں کیے تھے. جب ہماری باری آئی ہے تو پرائم منسٹر نے پہلے دن ہی کہا تھا کہ ڈیوز کلیئر کر دیے جائیں, اور اس کو جہاں یعنی کہ پنجاب گورنمنٹ کے ایڈ چلے ہیں, اگر خیبر پختونخوا کے تو زیرو ڈیوز ہیں, کوئی ہے ہی نہیں, جہاں پہ ہماری اپنی گورنمنٹ تھی. تو بیسیکلی ڈیوز تھے پنجاب گورنمنٹ کے تھے اور فیڈرل گورنمنٹ کے تھے. وہ جو ہے پہلے بھی انہوں نے جب ملاقات ان کی ہوئی پی بی اے کے ساتھ اور اے پی این ایس کے ساتھ, تو پرائم منسٹر نے کہا کہ جی آپ ان کو کلیئر کریں ڈیوز کو. اور کل پھر میٹنگ میں انہوں نے یہی کہا, پرسوں کی میٹنگ میں, کہ جی آپ ڈیوز کلیئر کر دیں. دوسرا یہ ہے کہ اس میں ہم نے کوئی کرائسس کریٹ نہیں کیا ہوا تھا. یہ تو آئیڈیلی ہونا یہ چاہیے تھا کہ جاتی حکومت کو پیسے دے کے جانے چاہیے تھے, کیونکہ اگر ایکچولی دیکھیں آپ, وہ ایڈز جو ہمارے خلاف چلے گئے ہیں. ابھی آپ دیکھیں نا, مطلب کہ ایڈز آپ کے خلاف چلے تھے یا آپ چلے گئے ہیں؟ نہیں, اس وقت ہمارے خلاف ایڈ چلے تھے. یہ وہ کیمپینز ہیں جو کہ پی ایم ایل این نے پی ٹی آئی کے خلاف رن کی تھی. تو وہ جائز مطالبہ ہے کہ آپ ہی کو پے کرنے چاہیے, کیونکہ جو آپ کے متعلق باتیں ہو رہی تھی تو اب آپ حکومت میں آ گئے ہیں تو سارا کچھ اب آپ کے حوالے. ہم پے کر رہے ہیں ان ایڈز کا جو کہ ہمارے خلاف ہی تھے. چلے یہ تو اب ہونا تھا نا. تو اس میں یہ تھا کہ ہمارا تو کوئی ان کے اس میں نہیں تھا. پرائم منسٹر نے کہا کہ جی آج جو ہے مجھے ادھر اس کرسی پہ آنے میں پرائیویٹ میڈیا کا بہت بڑا رول ہے. یہ پی بی اے کو بھی انہوں نے کہا تھا اور اے پی این ایس کو کہا, اور انہوں نے کہا اگر فری میڈیا نہ ہوتا تو شاید ادھر پہنچنا بڑا مشکل تھا, اور ایک بہت بڑی اسٹرگل تھی جو پرائیویٹ میڈیا نے کیا. اس میں انہوں نے پھر یہ بھی بتایا ساتھ, جو بھی میں نے شیئر کر دیا, کہ جس طرح بھی پروسیس ہے وہ میٹ کریں اور پنجاب گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ دے دے. ابھی نیکسٹ پروسیس کیا ہے؟ نیکسٹ پروسیس یہ تھا کہ جی جس میں کافی سارے میڈیا ہاؤسز تھے جن کے پاس زیادہ بزنس جا رہا تھا. ٹھیک ہے, جب فواد چودھری صاحب جو بتا رہے ہیں ٹرانسپیرنسی کی بات کریں, جس طرح بھی اگر آپ پی اے ڈی جو ہے نا, شام کو جو ایڈز جا رہے ہوتے ہیں وہ شام کو ہی ویب سائٹ پہ آ جائیں گے کہ آج کس کس کو اشتہار ریلیز کیا گیا. تو ایز سچ کچھ ہم نے رائٹ ٹو انفارمیشن بیس پہ ہم نے کچھ چھپا کے نہیں رکھا ہوا کہ کوئی ریجن اخبار. لیکن یہ طے کون کرے گا کہ کس کو ایڈ ملنے چاہیے؟ کیونکہ اصل مسئلہ تو وہی آتا ہے نا, سبھی لوگ بات کرتے ہیں میرٹ کی, لیکن میرٹ کی جو ہے اطلاق جب ہوتا ہے تو اس میں پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ آپ یہ کیسے فیصلہ کریں گے کہ ایکس وائی زیڈ میڈیا جو ہے اس کو زیادہ ایڈ ملیں گے اور کس کو کم ملیں گے, کیسے ملیں گے. If I may just add to it کہ
आई थिंक देयर टू इश्यूज है ना सर. एक तो है ट्रांसपेरेंसी का, जिसकी आप बात करें कि ऐड जैसे ही रिलीज़ होगा आप उसको वेबसाइट पे डाल देंगे. बट दूसरा इशू जिसकी आप खुद बात करते हैं वो आप कहते हैं मेरिट पे मिलेगा. तो एक तो ये मेरिट है क्या? आई मीन मेरिट क्या होगा? मतलब कि मीडिया इंडस्ट्री से तो हम सब हैं, बट ऑब्वियसली जो भी होगा एक यार्ड स्टिक तो कोई सेट होगी ना कि किस तरह फैसला होगा कि किसको क्या ऐड मिल रहा है. आप कहते हैं, हम मान रहे हैं कि आप कह रहे हैं कि वो अब ना सिर्फ ट्रांसपेरेंटली होगा बट इट विल बी डन अंडर सम स्टैंडर्डाइजेशन. बेसिकली ये है. तो वो यार्ड स्टिक क्या है? वही थोड़ा सा इसको करूँ. मेरिट जो है, आप ये लोग कहते हैं कि जिसकी ज़्यादा रेटिंग आती है उसको ज़्यादा है मिलने चाहिए. आप कहते हैं कि ऐसा नहीं होगा. ठीक है. ये देखिए जी, जो पहला क्राइटेरिया होता है वो होता है ही सर्कुलेशन और व्यूअरशिप का. प्रिंट में आपकी सर्कुलेशन आ जाती है और दूसरा आ जाता है व्यूअरशिप, बिकॉज इट्स अबाउट दी रेट्स पे है ना जी. आप जब रुपी देंगे तो उसके ऊपर नंबर ऑफ आई बाय बॉल काउंट करेंगे ना कि ज़्यादा मुझे कहाँ पे देखा जा सकता है. तो उसमें ये है कि आप सेग्रीगेशन कर देते हैं ए बी सी में कि जी आप एक कैटेगरी ए में किस किस को कितना ऐड देना है, और वो आप फिर बी में चले जाते हैं, फिर सी में चले जाते हैं, फिर रीजनल भी हैं. हम ये काम जो है एज अ पार्टी जब आप कैंपेन रन करते हैं तो ये आप कर रहे होते हैं. सही. उसमें आप कोशिश करते हैं कि जी तमाम लोगों को फेयर शेयर दिया जाए जो कि बिज़नेस में मौजूद है, और उसको फिर आप बता भी दें, क्योंकि नेचुरली अगर एक की व्यूअरशिप ज़्यादा है तो वो उसके मुकाबले में जिसकी व्यूअरशिप कम है तो नेचुरली मार्केट शेयर भी उसको कम होगा. एंड यू विल पब्लिक मनी है ना जो जुडिशियसली आप यूज़ करेंगे. बट ऐसा नहीं होगा कि आपने फेवरेटिज्म में एक बंदे को तो 80% ऑफ द बजट दे दिया और बाकी 20% आपने डिस्ट्रीब्यूट कर दी. डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ बजट की बात है. ठीक है, बट वो फिर वो जो रेटिंग सिस्टम है वो आप कौन सा वाला इस्तेमाल करेंगे, या यू नो हाउ विल यू गेट टू इट? बिकॉज ये चीज़ तो सुप्रीम कोर्ट में भी इशू उठा है. सुप्रीम कोर्ट ने चीफ जस्टिस साहब ने भी इस पे कुछ अहकामात जारी किए हैं कि जी वो रेटिंग्स जो है वो इस तरह चलाएं, मतलब कि यू नो उन्होंने भी कोई इंस्ट्रक्शंस दिए हैं इस हवाले से. तो आर यू लुकिंग एट पर्टिकुलर रेटिंग्स? बिकॉज मुख्तलिफ कंपनीज़ की आती हैं और उनमें से आप फैसला करेंगे, आप उन सारे रेटिंग्स को अमेलगमेट करके फैसला करेंगे. Who will do it? वो PID में होगा, कहीं और होगा? देखिए इस वक्त जो है अगर आप देखें तो सुप्रीम कोर्ट में जो केस चल रहा है वो रेटिंग बेस ही है कि आपके पास कितने मीटर्स हैं टू एस्टैब्लिश कि किसका कितनी रेटिंग हो रही है. फिर उसके बाद आपके पास PTCL भी एक सर्विस है, उसके बाद आपके पास ये जो नया टेल है सर्विसेज हैं. सो यू हैव अ बॉल पार्ट फिगर आइडेंटिफाइंग, और मुख्तलिफ वेरी कर रहा होता है कि प्राइवेटली भी जो हो रहा था, सलमान दानिश जो कर रहे थे. तो आपके पास ऑप्शन टूल्स अवेलेबल हैं और जनरली इस्टेब्लिश भी हैं कि कहाँ पे कितना आपको रेटिंग चल रही होती है. लेकिन ये साइंटिफिकली ज़्यादा हो जाएगी ओवर द पीरियड ऑफ टाइम. जब आप जाएंगे DTH की तरफ जाएंगे तो इट विल बी मोर साइंटिफिक. मैनुअल से आप साइंटिफिक की तरफ चले जाएंगे. लेकिन एक और इसमें एक और बात भी आती है कि ये हमेशा ये बात आती है कि सरकारी इश्तहारात जो हैं वो अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के लिए एक जरिया इस्तेमाल होता रहा है. कोई नई बात नहीं है, ये है. मैंने तहरीक इंसाफ का मीडिया डिपार्टमेंट हैंडल किया, और जिन लोगों ने, मैंने रिपोर्टर लेवल पे काम किया है, फिर आपके डेस्क पे काम किया हुआ है, फिर ऊपर टॉप पे काम किया हुआ है. आई कैन वाउच ऑन TV ऑन योर चैनल, एनी ओनर, एनी डेस्क और डायरेक्टर न्यूज़ और रिपोर्टर कैन से कि दुरानी साहब ने कहा हो कि जी ये मेरी खबर ना चलाएं. आई ऑलवेज आस्क देम वन थिंग कि हमेशा हमारा पॉइंट ऑफ व्यू ले लें. आस्क फ्रॉम खैबर टू पेशावर, मैं पार्टी हेड था मीडिया का. खैबर से शुरू करें, अपने ब्यूरो चीफ से पूछना शुरू करें और कराची तक जाएं, किसी से आप पूछ लें. राइट, इवन डॉन TV पूछ सकता है, क्योंकि आपका काम है रिपोर्ट करना, हमारा काम है जवाब देना, हमारा हक है कि हमारा पॉइंट ऑफ व्यू लिया जाए. इसके ऊपर मैं स्टैंड करता हूँ और मेरे ऊपर आप पूछ सकते हैं. आप एक जाके ना सर्वे करा देंगे कितना इन्फ्लुएंस करते हैं दुरानी साहब इन टर्म्स ऑफ हैविंग हिज ओन न्यूज़. माय जॉब इज टू क्रिएट न्यूज़. अच्छा, एक और बात भी आती है कि सॉरी मैं इसको कि अभी एक जो तासुर भी है और कुछ हकीकत भी है कि मीडिया इस वक्त अंडर प्रेशर है बहुत ज़्यादा, और इतने पिछले चंद सालों में हमने इस किस्म का प्रेशर नहीं देखा है. और उसकी वजह क्या है? क्या हुकूमत की वजह से हो रहा है या किसी और इदारे की वजह से हो रहा है? क्योंकि ये एक तासुर नहीं है, बल्कि कुछ उसकी कुछ हकीकतें भी सामने आई हैं कि बहुत सारे TV चैनल्स को जो है वो अहकामात भी आते रहे, ये सब कुछ होता रहा. सॉरी वेरी क्विकली बिकॉज आई हैव टू गो इनटू अ ब्रेक. मैं ये कहना चाह रहा हूँ, अगर किसी भी मीडिया को कंसर्न है, देखिए ना, इदारा फौज हो सकता है या हुकूमत हो सकती है ना जी, तो तमाम मीडिया मालिकान तो ISPR भी जाके मिल के आए हैं. अगर किसी एक कंसर्न था तो ISPR में बयान करते. हमारे से मिलने जब आए हैं PBA के पास, APNS किसी ने, लेकिन हुकूमत का फर्ज आता है ना. फौज भी अगर है तो वो तो आपका हिस्सा लेकिन है. हमें बताएं ना आप,
پہلی بات ہے جب پرائم منسٹر سے ملیں تو ہمیں تو کسی نے کنسرن نہیں شیئر کیا, ایک کنسرن نہیں آیا. ایک کنسرن آیا کہ یہ پیسے نہیں دیے جا رہے ہیں, ہم نے انہیں کہا یہ تاثر دیا جا رہا ہے. میں اس کو ڈسپیل کرنا چاہ رہا ہوں کہ پرائم منسٹر نے اے پی این ایس اور پی بی اے کے سامنے کہا کہ میرے یہاں پہ سکسیس کا ایک راز یہ ہے کہ جی آپ لوگوں نے میری آواز یہاں تک لوگوں تک پہنچائی ہے. وائی وڈ تحریک انصاف ڈو اٹ؟ میں تو مطلب ہمارے پرائم منسٹر وہ فری میڈیا میں بلیو کرتے ہیں, یہ تاثر بالکل غلط ہے. پی ایف یو جے کہتا ہے کہ جی ہمارے اشتہار بند کر دیے گئے ہیں. ہم نے خیبر پختونخوا میں کتنے اشتہار دیے تھے؟ ایک پروسیس ہے, اسی پروسیس میں ہم چلیں گے. جو انفارمیشن ہے ہم شیئر کرتے رہیں گے, اور کہیں پہ کوئی ایسا ایفرٹ نہیں ہے کہ اس کو ہٹا دو, اس کو لگا دو. ہم کیوں کریں؟ ہم نعرہ صاحب بہترین رائٹ ٹو انفارمیشن جو بل تھا وہ خیبر پختونخوا کا تھا, اینڈ وی بلیو ان اٹ. تھینک یو دورانی صاحب. چلیں یہ اب ڈبیٹ آئی تھنک چلتی رہے گی کہ میڈیا کے اوپر کتنا پریشر ہے اور کتنا نہیں ہے, اور ایڈز کا بھی ایشو ہم دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی کی حکومت اس کو کس طرح مینیج کرتی ہے. بٹ اٹس اے گڈ بگننگ, دیٹس آل وی کین سے فار دا مومنٹ. اب لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور اس کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم ڈسکس کریں گے جو لاہور کے اندر اسموگ کا ایشو ہے. ویلکم بیک ٹو دا شو کے آخری حصے میں ہم بات کریں گے انوائرمنٹ کی, اور سردیوں میں جو پچھلے کچھ سالوں سے لاہور کے اندر اسموگ کا پرابلم بہت زیادہ شدید ہو جاتا ہے. اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر اعجاز احمد. ہی از این انوائرمنٹلسٹ, انوائرمنٹل ایکسپرٹ اور WWF کے سابق ڈیپیوٹی ڈائریکٹر جنرل. ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر صاحب. شکریہ. ڈاکٹر صاحب تو بتائیں ہمیں, اس سال کچھ گفتگو ہو رہی ہے کہ نومبر کے مہینے کا جب تک سٹینڈرڈز ہیں تو اسموگ ابھی جو لاہور میں ہے وہ اتنی بری نہیں ہے جتنی پچھلے سال تھی. تو اس کی وجہ کیا کوئی نئی حکومت آئی ہے تو کوئی تبدیلی آ گئی ہے, نیا لاہور بن گیا ہے, یا کوئی اور وجہ ہے اس کی؟ شاید جو اس کی بنیادی وجہ ہے وہ بارش کا ہونا ہے, کیونکہ جو اسموک اور مطلب جو بھی ایئر پولوشن کے جو کمپوننٹس ہوتے ہیں بارش سے الٹیمیٹلی وہ سیٹل ڈاؤن ہو جاتے ہیں. اور پھر دوبارہ آہستہ آہستہ جو وہ خشکی بڑھتی ہے, اور سردیوں کے مہینوں میں جب نمی کم ہوتی ہے تو پھر جو ہے ڈسٹ پارٹیکلز بن کے پھر دوبارہ وہ اسی طرح ویزیبلٹی کو کم کرتے ہیں. لیکن اس پہ کس طرح سے اوور کم کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ بعض دفعہ تو اتنی حالت وہ بری ہوتی ہے, نہ صرف صحت کے نقطہ نظر سے بلکہ ویزیبلٹی بھی آپ کی کم ہو جاتی ہے. تو اور مجھے تو یاد ہے کہ ایک دفعہ کوئی کرکٹ سیریز ہو رہی تھی پاکستان اور کسی اور ملک کے درمیان, وہ پوری کی پوری جو ہے وہ اس 5 دن جو ہے نہیں ہو سکی. تو جب یہ ایک مستقل ایک پرابلم بن کے آیا ہے تو اس کا کوئی علاج تو یقیناً ہوگا. دیکھیں اس کے جو آئی تھنک شارٹ ٹرم اگر ہم دیکھیں تو ایسا تو جو چھوٹے چھوٹے وہ علاج ہیں, لیکن یہ ہے کہ اس سے ایک ٹیمپریری ریلیف تو مل جاتا ہے. وہ یہی ہے کہ آپ نے جس طرح برک کلنز ہیں, جو بھی آپ کے جو اسموک یا ایئر پولوشن کے جو ذرائع ہیں ان کو آپ نے منیمائز کرنا ہے بیسیکلی. تو وہ آپ برک کلنز ہیں ایک سورس ہے, آپ کے آٹو جو وہیکل ہیں, آٹو رکشاز ہیں, یہ دوسرا سورس ہے. ان کی جو آئی تھنک لانگ ٹرم جو سولوشنز ہیں وہ یہی ہیں کہ وہیکل انسپیکشن جو ہے اس کو ریگولرائز کیا جائے. جو آٹو رکشاز ہیں جو کہ امٹ کرتے ہیں اس طرح جو پی ٹی آئی کی حکومت نئی آئی ہے, کیا اس نے کوئی سٹیپس لیے ہیں؟ کیونکہ انیشلی انہوں نے گفتگو کی تھی کہ ہم برک کلنز کو کچھ عرصے کے لیے بند کر دیں گے جب اسموک کا مسئلہ بہت زیادہ ہوتا ہے, مگر پھر اس پہ زیادہ پروگرس نہیں ہو. وہ تو انڈیا سے ہوتا ہے, تو کوئی انہوں نے کوئی کانکریٹ سٹیپس لیے ہیں؟ دیکھیں وہ انیشلی تو ڈسکشن یہی ہوئی تھی کہ اینڈ آف اکتوبر برک کلز جو ہیں وہ بند ہو جائیں گے ٹل دسمبر, اور اس کا امپیکٹ جو ہونا تھا وہ یہ ہوا کہ اینٹیں مہنگی تو ہو گئی ہیں, لیکن یہ ہے کہ پاکستان میں انفارچونیٹلی جو مختلف لابیز ہیں, اسی طرح ایک وہ لابی نے اتنا افیکٹولی گورنمنٹ کو مجبور کیا کہ وہ آئی تھنک ناؤ انہوں نے کہا ہے کہ 10 دن کے لیے جو ہے وہ بند ہوں گے, اور مجھے ڈر یہ ہے کہ شاید وہ 10 دن کے لیے بھی بند نہ ہوں. تو دوسری جو میرا اپنا جو اس میں خیال یہ ہے کہ جو ایک سورس ہے وہیکل جو ہیں, آئی تھنک اس کو بھی کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے.
लेकिन जो मेजर कंट्रीब्यूटर है वो आपके पड़ोसी इंडिया से जो वो जो क्रॉप्स को बर्न करते हैं, क्रॉप्स को जो बर्न करते हैं, उसके अलावा जो इंडियन जो पंजाब है उसमें तकरीबन जो कोल पावर्ड जो उनकी जो पावर प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा है। मैं देख रहा था कि तकरीबन जितनी पाकिस्तान की टोटल वो प्रोडक्शन है बिजली की, वो सिर्फ इंडिया में पंजाब के इस एरिया में होती है। लेकिन इंडिया तो एक सिग्नेटरी है जो पेरिस का जो एक ट्रीटी है, हाँ जी। और ये कहा जा रहा है कि चाइना ने तो खैर बहुत ज़्यादा उसमें कामयाबी ली है, लेकिन इंडिया भी उन ममालिक में आता है जहाँ पे खासी जो है मेजर्स लिए गए हैं। तो इस मसले पे अभी तक उनके यहाँ कुछ नहीं ज़्यादा हुआ है। अभी तक आप देखें कि इंडिया में 60% से ज़्यादा जो एनर्जी की जो सोर्स है वो कोल पावर्ड जो प्लांट्स हैं वो हैं। और दिल्ली इज वन ऑफ द वर्स्ट आई थिंक सिटीज इन द वर्ल्ड। लाहौर और दिल्ली जो है वो तकरीबन नजदीक है। डॉक्टर साहब, दो चीज़ें हैं, अभी हम गुफ्तगू भी कर रहे थे कि एक तो है जो स्मॉग का प्रॉब्लम है जो हमें सर्दियों में ज़्यादा लाहौर में और उसके इर्द गिर्द के इलाकों में देखने को नज़र आता है, मगर उससे जो रिलेटेड दूसरा इशू है वो ये है कि जो क्वालिटी ऑफ एयर है लाहौर के अंदर वो तकरीबन सारा साल ही कहते हैं कि इतनी बुरी है कि उसमें सांस नहीं लिया जाना चाहिए आइडियली, मतलब कि अगर आप सेहत के हवाले से देखें तो इज़ दैट ट्रू कि हम सिर्फ इस वक्त गुफ्तगू जब करते हैं एनवायरनमेंट के हवाले से हम स्मॉग की बात ज़्यादा करते हैं और इस चीज़ को भूल जाते हैं कि शायद सारा साल ही जो हवा जिसमें सांस ले रहे हैं लाहौर के रेजिडेंट्स वो तो बहुत बुरी है। अच्छा, और एक चीज़ जो मैं समझता हूँ कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि एयर एक ऐसी चीज़ है जिसको आप पानी का अल्टरनेट आप जो है वो बॉटल ले सकते हैं और दूसरी चीज़ें जिनके ऑप्शंस आपके पास हैं। एयर का कोई ऐसा अल्टरनेट ऑप्शन आपको नजर नहीं आता सवाए इसके कि हर कोई सिलेंडर लेकर चल रहा है। आप ये कह के सी द वेल ऑफ पीपल ने बाकी हर चीज़ का मसला ढूंढ लिया खरीद के। एक प्रेसिडेंस मौजूद है मैक्सिको सिटी used to be one of the worst। अब मैं जब गया था 80s में तो वहाँ पे तो सांस लेना भी मुश्किल थी, लेकिन वो जो है अब ना वहाँ पे सूरत हाल बहुत मुख्तलिफ है, बदल गई है। तो वो कैसे हुआ है? देखिए अब यही वहाँ पे एक और भी प्रॉब्लम थी कि जो वैली है तो उसके हवा का दबाव जो है वो तो नीचे की तरफ आता था, वो एक और प्रॉब्लम भी थी। इसमें यही मैं जिस तरह पहले शुरू में कहा कि ये लॉन्ग टर्म जो है इसके जो भी सॉल्यूशंस हैं उसके ऊपर गौर करने की ज़रूरत है। और उसका जो मेन फैक्टर एक जिस तरह ये है कि आपका जो भी स्मोक इमिटिंग चाहे वो इंडस्ट्री हो चाहे वो ट्रैफिक हो, गाड़ियां हैं, इंडस्ट्री है, आपके पावर प्लांट्स हैं, बर्निंग है, एग्रीकल्चर वेस्ट और उसके हवाले से। अच्छा, ये जो शायद ये राइस की जो बर्निंग है ये नहीं होती, बाकी सारे फैक्टर्स तो कांस्टेंट रहते हैं थ्रू आउट द ईयर। आपकी गाड़ियां भी उसी तरह चलती हैं, आपकी इंडस्ट्री भी उसी तरह चल रही है, आपके रिक्शा, टैक्सी और वो जो तो इजाज़ साहब, तो इसमें बेसिकली फिर दो एंगल्स हो गए ना कि एक तो ये एक ऐसा इशू है जिसको बायलैटरली इंडिया पाकिस्तान को मिल बैठ के हल करना पड़ेगा, क्योंकि आप कह रहे हैं कि ये अकेले लाहौर या पंजाब के अंदर हम मसला हल नहीं कर सकते जितनी मर्जी भी। और दूसरा जो लोकल लेवल पे शहर के अंदर इक़दामात लेने पड़ेंगे, जैसे कि ट्रैफिक का कुछ करें। तो ट्रैफिक के हवाले से कोई सजेशंस कि क्या वो कर सकते हैं वेरी क्विकली, बिकॉज नाउ वी हैव टू रैप अप द सेगमेंट। देखिए, लाहौर में ये काम शुरू हुआ था और पूरे पंजाब में व्हीकल इंस्पेक्शन एंड सर्टिफिकेशन सिस्टम जो है उसके तहत गाड़ियों को वो 6 महीने के लिए लाइसेंस इशू करते थे, जो कि पहले भी एक सिस्टम होता था लेकिन वो बहुत ही वेग सा होता था। अब ये इसका बाकायदा साइंटिफिकली जो है वो असेसमेंट होती है और उसकी बेस पे वो मॉनिटर करके गाड़ी को सर्टिफिकेट जो है वो देते हैं। अगर कहीं पे कोई कमी है तो वो उसको सजेस्ट करते हैं कि आप ये चीज़ें जो हैं वो बेहतर करके ले आएँ। अच्छा, एक चीज़ मैं ऐड करना चाहता हूँ इंडिया जो वो मूवमेंट के हवाले से कि वहाँ पे उन्होंने पैडी की जो हार्वेस्ट है उसको विंड की डायरेक्शनल जो चेंजेस हैं उसकी स्टडी करके उसको डिले किया कि जब वो विंड की डायरेक्शन जो है जब वो मूव करती है अवे फ्रॉम इंडिया इट कम्स टू पाकिस्तान, तब वो उन्होंने उसको जो है वो अलाउ किया कि आप हार्वेस्ट करें। तो आई थिंक वो जो एग्रीमेंट है उसको देखने की जरूरत है कि किस तरह बायलैटरली हम इसको। थैंक यू सो मच एजाज साहब, सॉरी वी सीम टू हैव रन आउट ऑफ टाइम, बट बेसिकली यही है कि लोकल अथॉरिटीज़ को बहुत सारे इक़दामात करने पड़ेंगे अगर उन्होंने इसको कंट्रोल करना है, और साथ में ही इंडिया से भी इस इशू पे कंसल्टेशन और डायलॉग का प्रोसेस शुरू करना पड़ेगा। आज के लिए बस इतना ही।
कल फिर दोबारा मुलाकात होगी।